प्रोग्राम है, इसका उन्वान है प्रॉब्लम उड़न छू। हम ये चाहते हैं कि ज़िंदगी में हमें जो मुख्तलिफ किस्म की प्रॉब्लम्स हैं वो उनसे दूर हो जाएं और हम ऐसे तरीके सीख लें जिनसे हम ज़िंदगी को बेहतर तरीके से गुजार सकें और इस तरह से हम दूसरों की मदद भी कर सकें, अपनी मदद आप भी कर सकें और दूसरों के लिए भी आसानियां पैदा कर सकें। इसमें हम आज इस मौजू पे बात कर रहे हैं कि ज़िंदगी में मुख्तलिफ चीज़ें कुछ बिन बुलाए और कुछ बिन मांगे आ जाती हैं, जिनमें ये बीमारियां भी हैं जैसे क्रोनिक प्राइमरी प्रोग्रेसिव क्रोनिक इलनेसेस, और इसमें कुछ लोग चीज़ें तो डिजीज़ के ज़ुमरे में आती हैं और कुछ चीज़ें डिसऑर्डर के ज़ुमरे में आती हैं। तो जब भी चीज़ों का एक तवाज़ुन बिगड़ जाए, ऑर्डर बिगड़ जाए, तो उसको हम डिसऑर्डर कहते हैं। और तवाज़ुन को बरकरार रखने के लिए, मैनेज करने के लिए कुछ जिंदगी साज असूल अपनाने पड़ते हैं और उसमें कुछ मदद हमें हासिल करनी पड़ती है और फिर उन उसूलों पर जम के काम करना पड़ता है। और जब हम उन उसूलों से नजरें चुराते हैं तब हमें उनके मनफी असरात देखने को मिलते हैं। उधर हम आपसे ये भी दरख्वास्त करते हैं कि आप हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रोग्राम में मैसेज करें, और मैसेज करने का तरीका ये है कि आप जहाँ पर मोबाइल सेट्स में अपने मैसेजेस लिखते हैं वहाँ पर सबसे पहले लिखिए LHR, उसके बाद एक खाली जगह छोड़िए, अपना नाम लिखिए, पैगाम लिखिए, भेजिए उसे 3636 पर, और 10:15 बजे के बाद इंशाअल्लाह हम प्रोग्राम में आपके मैसेजेस भी शामिल करेंगे। जी सदाकत भाई, आप बात कर रहे थे इस किस्म की बीमारियों की या डिसऑर्डर्स की जो हमें लाहक हो जाते हैं और फिर हमारे साथ चलते हैं, और हम रोज़मर्रा के काम तो कर सकते हैं मगर हमें कोई ना कोई उसकी वजह से तकलीफ रहती है और हम अपने बेहतरीन पोटेंशियल के मुताबिक ज़हनी और जिस्मानी तौर पे काम नहीं कर पाते। एजाज भाई, उसमें काम करने में तो रुकावट है सच कोई नहीं होती, जैसे डायबिटीज या हाइपरटेंशन है, अगर आप उसको सही तरह मैनेज कर रहे हो तो कोई रुकावट नहीं होगी, बल्कि आप दूसरे लोगों से ज्यादा एफिशिएंट होंगे। इन बीमारियों की तकलीफ असल में यह है कि आपको लगता है कि अब मैं पहले जैसा नहीं रहा, मुझ में कुछ नक्स पड़ गया है, क्योंकि इंसान को हमेशा अपने बारे में ये बड़ा फिक्र व तरद्दुद रहता है कि उसमें कोई कमी है, कुछ कमजोरी है। या हर बंदे के अंदर एक इनबिल्ट जो चीज बचपन से पैदा हो जाती है, दूसरे लोग उसे बताते हैं कि एडी भी कोई चीज नहीं, तो माँ बाप से लेके स्कूल टीचर सब ये बताते हैं। तो जब ये पहले ही वहम होता है हमें कि मैं कोई इतनी भी खास तोप नहीं हूँ, तो फिर उसके बाद मेरे दिल की कोई 2 नालियों में खून नहीं चल रहा, या मेरी शुगर बढ़ गई है, या मेरे लबलबा काम नहीं कर रहा, ब्लड प्रेशर हो गया है। तो ये इन चीजों से ये जो एक सोच आती है कि मैं अब कोई थोड़ा सा जो नक्स सा पड़ गया है, और उसका जो सदमा है, उसका जो गम है वो बेशुमार होता है। और इस गम और सदमे को निपटाना बहुत जरूरी होता है जिंदगी को आगे चलाने के लिए। निपटाने से क्या मुराद है आपकी? देखिए, जैसे हमारा कोई अजीज इस दुनिया से चला जाता है जी, तो उसको निपटाने का एक प्रोसेस होता है कि लोगों को इतला होती है, लोग आते हैं, हर कोई आके हमें कहता है कि बहुत अफसोस हुआ, आपके वालिद या वालिदा इस दुनिया से चले गए। फिर आगे फिक्रे होते हैं, हम आपके गम में बराबर के शरीक हैं, हम शेयर कर रहे हैं आपके इस गम को, सब ने ही चले जाना है, आज ये गए हैं कल को हमने जाना है, फिर ये तो आर्जी जिंदगी है, आगे एक अब्दी जिंदगी है, हमेशा की जिंदगी है। तो इस तरह की बातें जब लोग करते हैं, और बेपनाह लोग करते हैं, अनगिनत लोग करते हैं, तो जब वो ये कह रहे होते हैं कि हम आपके गम में बराबर के शरीक हैं जी, तो इंसान की फितरत है कि जब कोई भी हमारे साथ किसी काम में शरीक हो जाता है तो हमें बोझ कम लगता है। और जब किसी को हम काम सौंप देते हैं, जैसे कि किसी को गम मनाने के लिए हम, जैसे घरों में जब मर्ग होती है तो फिर लोगों को, बच्चों को मस्जिद से बुलाया जाता है कि वो पढ़ते हैं, और खवातीन रिश्तेदार आके तो कुछ रोती हैं जो बाजुकात हद से ज्यादा हो जाता है जी। तो उससे घर वालों के गम में
کمی ہوتی ہے. اور یہ بلکہ ابھی بھی رواج ہے. میں آپ کو بتاؤں پاکستان کے کئی گاؤں میں کہ جب کسی کا کوئی عزیز مر جاتا ہے جو بڑے لوگ ہوتے ہیں تو وہ پھر غریبوں کو پروفیشنلز کو بلاتے ہیں. جی آپ نے شاید پروفیشنل رونے والے غالب کا شاید یہ شعر جو ہے نا آپ نے سنا ہو، حیران ہوں جگر کو روں، حیران ہوں دل کو روں یا پیٹوں جگر کو میں، مقدور ہو تو ساتھ رکھوں نوحہ گر کو میں. لیکن قریب تھے غالب تو وہ ان کے ساتھ کوئی پروفیشنل نوحہ گر تو شاید ان کو نہ مل سکا. لیکن ہم سب کو نوحہ گر کی ضرورت ہوتی ہے. اور وہ صرف ان موقعوں پہ نہیں ہوتی جب ہمارا کوئی عزیز اس دنیا سے چلا جاتا ہے، وہ ہر اس موقع پر ہوتی ہے جب ہمارا کوئی نقصان ہوتا ہے. ایک سیل فون گم ہو جائے تو لوگ اس کا صدمہ کرتے ہیں اور اس طرح کی چھوٹی موٹی چیزیں. تو اس میں ابھی وہ رواج نہیں پڑا لوگوں کے آ کے کہنے کا کہ بہت افسوس ہوا. ویسے آپ تو اور پیرائے میں بات کریں مگر انگلش میں ایک چھوٹی سی بات ہے، میزری لوز کمپنی. کچھ لوگ جو ہیں وہ میزریبل ہو کے شیئر کرنا بڑا پسند کرتے ہیں، بٹ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ سم تھنگ ایلس. جی اس میں مجھے یاد ہے کہ بچپن میں کسی عزیز رشتہ دار کی مرگ پہ جانا تو میں نے جا کے آرام سے وہاں دری پہ بیٹھ جانا اور وہاں سے اٹھ کے تو آ جانا. تو میرے والد نے مجھے کہنا کہ وہ شکایت کر رہے تھے کہ آپ نے افسوس نہیں کیا. میں نے کہا دیکھیں میرا جانا وہاں بیٹھنا یہی ظاہر کرتا ہے کہ میں افسوس کرنے گیا تھا اور میں پھر آ گیا ہوں. کہتے نہیں جب تک کہو گے نہیں جا کے. اور مجھے یہ کہنا بڑا آڈ لگتا تھا. یہ لگتا ہے بہت سے لوگوں کو مشکل لگتا ہے. بہت افسوس ہوا آپ کے. اچھا یہ پروسیس جو بار بار ہم کرتے ہیں، جو 200 لوگ 300 لوگ ایک شخص کو کہتے ہیں کہ بہت افسوس ہوا آپ کے فادر کا، ہمیں یہ ذاتی طور پر صدمہ محسوس ہو رہا ہے، ہم آپ کے غم میں برابر کے شریک ہیں. تو دنیا چلتی رہتی ہے، سب نے چلے جانا ہے. تو 3-4 دن کے اندر جی وہ جو فیملی ہے جو things begin to come back to normal. وہ دکان کھول لینا، کام کرنا. یہ اچھا جب کسی کو ڈائبٹیز ہوتی ہے تو کوئی آ کے نہیں اس کو یہ کہتا، بالکل ایسے ہی کہنا چاہیے آپ کو ڈائبٹیز ہو گئی، بڑا افسوس ہوا، اب آپ حلوے شلوے نہیں کھا سکیں گے. بہرحال پھر بھی دقت ایک چیز کی طرح میں آپ کی توجہ چاہوں گا کہ کچھ ڈائبیٹکس یا ایسے جو کرونک ڈس آرڈرز کا شکار ہو جاتے ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں رحم کی نگاہ سے اور کمتر ہونے کی نگاہ سے مت دیکھو. اس کو بھی وہ برا جانتے ہیں. بالکل ان کا حق ہے. لیکن اگر کوئی جا کے یہ کہے کہ مجھے بہت افسوس ہوا کہ اب آپ حلوہ نہیں کھا سکیں گے، لیکن میں آپ کو بتاؤں چکن ٹکا یا فلاں چیز پروٹینز جو ہیں آپ اپنے ہر میل میں تھوڑی سی شامل کر سکتے ہیں. بڑی مزیدار ہوتی ہیں، آپ کھائیں تو بہت مزہ آئے گا. اور پھر آج کی ڈائبٹیز میں تو جو میٹھا ہے آدھی چمچی چکھ لینے میں کوئی حرج نہیں. اور ویسے بھی جب آپ حلوہ کھاتے ہیں تو جو اس کی مٹھاس ہے ایک آدھی چمچی کا ہی مزہ ہوتا ہے، باقی تو ایکشن ریپلے ہے. اچھا اس میں جب کوئی اس طرح آگے بڑھ کے آ کے آپ کو کہتا ہے نا کہ وہ مثال دیتا ہے، وہ میرے چچا کو بھی ہے، بالکل نارمل کام کرتے ہیں، شروع میں افسردہ سے ہوئے تھے، پھر جب ان کو عادت ہو گئی واک کرنی شروع کی، یہ کیا وہ کیا، اتنے سال ہو گئے تو وہ بالکل ٹھیک ہیں. ایک حوصلہ ساتھ دلانا. صحیح. اسی طرح کسی کی کوئی چوری ہو جاتی ہے تو جا کے آپ افسوس کرتے ہیں، اس کا بھی رواج کچھ ہے. لیکن بلڈ پریشر ہو تو آپ افسوس نہیں کرتے. میں آپ کو ایک دلچسپ بات بتاؤں کہ ہم لوگ جو الکوہلزم اور ایڈکشن کا علاج کرتے ہیں اپنے ٹریٹمنٹ سینٹر میں ولنگ ویز میں، تو اس میں باقاعدہ ایک سٹیج پہ ہم پیشنٹ سے افسوس کرتے ہیں. کس بات کا؟ اس بات کا کہ اس کو ایک بیماری ہو گئی جس کی وجہ سے اب وہ شراب یا نشہ نہیں کر سکتا. جی اس کو ایک بیماری، آپ اس سے یہ جا کے اس سے سمپتھائز کرتے ہیں؟ جی بالکل کرنا پڑتا ہے. یہ بڑا عجیب لگتا ہے کیونکہ سب سے بڑی وجہ جو لوگ نشہ نہیں چھوڑتے وہ یہ ہے کہ لوگ ان کے ساتھ سمپتھائز نہیں کرتے اس بات پہ کہ ایک جسمانی بیماری کی وجہ سے، یعنی نشے سے ان کا اب جسم نباہ نہیں کر سکتا. کیونکہ جو لوگ نشہ کرتے ہیں سب کے سب نشے کے مریض نہیں ہوتے، ان میں سے کچھ لوگ نشے کے مریض بنتے ہیں، باقی سب جو ہے وہ نشے کے ساتھ زندگی چلائے رکھتے ہیں.